जनाब मुश्ताक अहमद यूसुफी साहब, जनाब राग़िब मुरादाबादी साहब, नज़र अमरोही साहब, शकील आदिलज़ादा साहब, फराज ज़ैदी साहब और मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, नज़र अमरोही साहब के सिलसिले में मेरा ख़्याल है कि इस तरह की तक़रीबात इससे बहुत पहले मुनक़िद होनी चाहिए थी, इसलिए कि जो इनका मकाम है, जो इनकी पसंदीदगी और मकबूलियत है, उसका तकाज़ा था कि इन्हें इस तरह से जाना जाता, पहचाना जाता कि जो एक वसी तर हल्के को अंदाज़ा हो कि ये किस अहद के और किस अंदाज़ के और किस उसलूब के शायर हैं। अभी कुछ पस मंज़र शकील आदिलज़ादा साहब ने बयान किया। मैंने सबसे पहले नज़र साहब को 50 की दहाई में देखा, जो नाज़ाबाद नंबर 5 जो पापोश नगर कहलाता है वहाँ क़याम था। हमारा लड़कपन था, स्कूल कॉलेज का ज़माना और नज़र साहब की इंतहाई जवानी का ज़माना, जो बहुत ही खूबसूरत, बहुत ही नस्तालिक और इसी तरह सियाह शेरवानी में मलबूस, और वहाँ की एक बड़ी अच्छी महफिल थी जो अमीर गुलावटवी साहब जो दाग के शागिर्द थे उन्होंने कायम की थी, बज़्म ख़याल के नाम से। उस बज़्म ख़याल में जिगर साहब, रविश साहब, शौक़ मुरादाबादी साहब, साहब क़ज़लबाज, ज़ोरा निगाह, माइल क़ादरी साहब, ये सब हज़रात आया करते थे और बहुत ही आला दर्जे की वहाँ पर महफिलें होती थी। कभी तरही मशायरे होते थे, कभी आम मशायरे होते थे। उसमें नज़र साहब का कलाम और इनका तरन्नुम बहुत ही आला और बहुत असर करने वाला। तो ये दौर था जिसमें नज़र साहब को देखा तो वो जवानी का हुस्न उनका और था और इस वक्त का हुस्न कुछ और है, जो बहुत ही आदमी कहते हैं कि बुढ़ापे में और ग्रेसफुल हो जाता है, लेकिन बुढ़ापा इन पे आया नहीं कभी। ये हमेशा दिल से जवान, और जैसे वो कहते हैं कि मेरे आगोश नज़र में आ जा, तो वो आगोश नज़र हमेशा वहाँ रहता है और उसमें जो है वो कभी कमी नहीं आती है। वो हुस्न के जलवे और ज़िंदगी की रानाइयाँ समेटते रहते हैं, इसीलिए इनके यहाँ कोई प्रिटेंशन नहीं है। इस मकाम के शोरा तो मेरा ख्याल है कि जैसे वो कहा है हमारे अथर शाह ने कि मैं समझा कि मुझे दाद से कर देंगे, यानी कुछ था, एक लफ्ज़ भूल गया, और मुंह तो उस्ताद ने खोला था जमाही के लिए। तो ये उस्ताद इस किस्म के नहीं है हमारे नज़र अमरोही साहब। ये हमेशा खुले दिल से सबको सराहते हैं और अपने छोटों को भी बड़ी मोहब्बत से आगे बढ़ाते हैं, उनकी इज़्ज़त करते हैं। बहुत सारे वाक़यात मुझे नज़र साहब की ज़बानी में मालूम हुए, कुछ साथ बहुत हमने सफ़र व हज़र में देखा इन्हें। तो एक तो ये अपने अहलिया मोहतरमा के बारे में एक बड़े अच्छे ख़यालात रखते हैं। उनके बाद कमेंट्स हम तक पहुँचे, मसलन वो ये कहा करती थी कि भाई क्या मशायरे में जाते हैं, क्या लेकर आते हैं, दाद मिलती है वो भी वहीं छोड़ के चले आते हैं। इसी तरह जिगर साहब के साथ बड़ा वक्त गुजारा नज़र साहब ने, और जिगर साहब भी बड़ी मोहब्बत करते थे। एक दिन नज़र साहब के घर आए और वहाँ हमारी भाभी मोहतरमा से वो मिले और कहने लगे भाई ये तुम्हें तंग तो नहीं करता नज़र? तो उन्होंने कहा जिगर साहब बात यह है कि ऊँटनी थी पहले बावली, आपने घुंघरू और बांध दिए। तो ये तमाम दिलचस्प बातें हैं और ज़िंदा दिली का आप इससे अंदाज़ा लगाइए कि ये कमेंट्स बयान करने में नज़र साहब को कोई तामुल नहीं है, खुद इंजॉय करते हैं। सारी ज़िंदगी इन्होंने इसी तरह बसर की, दरवेशी, कलंदरी, बेनियाजी, क्योंकि वहाँ लाहौर में जो ज़मीन है इनकी वो यकीनन करोड़ों रुपए की है और इस पर फीचर भी छप चुके हैं अखबारात में, लेकिन ना कभी उसका क्लेम किया, ना कभी उसके पीछे भागे। तो ये एक इनकी जो दौलत बेदार इन्हें मिली है, तख्लीकी
صلاحیتوں کی صورت میں اس سے بھرپور کام انہوں نے لیا ہے۔ غزل کا انہیں بہت ہی زیادہ نظر صاحب کو احترام بھی ان کے دل میں ہے، اور وہ غزل کے لیے اتنے زیادہ آگے بڑھے کہ ایک دفعہ ایک ادارہ بھی غزل انٹرنیشنل کے نام سے قائم کر لیا کہ بھئی اس کو ہر زبان میں ہر ملک میں مقبولیت دلائی جائے۔ اور مختلف حضرات سے اس سلسلے میں ان کے مکالمے بھی ہوئے ہیں، خاص طور پہ جب ندا فاضلی یہاں آئے ہوئے تھے تو ان سے غزل کے بارے میں، کیونکہ وہ غزل کے لیے ایک تو کلاسیکی غزل کے وہ ذرا خلاف تھے۔ مثلا ان کی ایک غزل ہے جس میں یہ آیا ہے کہ کھٹی چٹنی جیسی ماں، تو اب اس قسم کا تو کلام نظر صاحب کے لیے لاہور والا قوت کی حیثیت رکھتا ہے، لہذا اچھی خاصی بحثیں ہوئیں اور اس میں انہوں نے یہ قائل کیا کہ بھئی جب تک غزل کا رچاؤ، اس کا مزاج، اس کی کلاسیکی جو دلکشی ہے وہ نہ ہو، اس وقت تک پھر وہ کلام غزل کا نہیں ہے، کچھ اور وہ ہو سکتا ہے۔ تو اس لحاظ سے اب آپ دیکھیں گے کہ جو مجموعہ کلام ان کا متاع نظر کے نام سے شائع ہوا ہے، اس میں یہ بہرحال اس لحاظ سے بہت خوش نصیب ہیں کہ ان کی اولاد بھی بہت سعادت مند ہے۔ انجم ایاز آپ جانتے ہیں کہ بین الاقوامی شہرت کے مجسمہ ساز اور آرٹسٹ ہیں، انہوں نے اس کتاب کی تزئین و آرائش کا کام کیا۔ پھر اقبال نظر صاحب خود بہت اچھے افسانہ نگار، ڈرامے ان کے کئی سیریل ٹی وی پر اور مختلف چینلز پہ آ چکے ہیں۔ تو یہ سب نظر صاحب کی خوش نصیبی ہے کہ انہوں نے جس طرح کا ماحول چاہا وہ ان کو زندگی میں ملا، اور ان کے یہاں ادب، شعر، ڈرامہ اور مختلف ادبی اصناف کا چرچا رہتا ہے۔ نظر صاحب نے پچھلے دنوں جب یہاں رؤوف صدیقی صاحب بطور ایک یعنی وزیر ثقافت و سماجی بہبود اندرون سندھ انہوں نے بہت سے مشاعرے کیے، اور ایک مشاعرہ بڑا شاندار طریقے سے ہوا، اور اس میں جو بوگی لگائی گئی وہ مہاراجہ رنجیت سنگھ کے لیے تیار کی گئی تھی، وہ اس میں موجود تھی، جس میں 2 بلیڈز کا پنکھا بھی ہے جو دیکھنے سے تعلق رکھتا ہے۔ اس میں نظر صاحب نے جس طرح اپنا اشعار سنائے ترنم سے، لطیفے، ایک زندہ دل شخصیت کہ جو سب لوگ یہ سمجھتے تھے کہ ان کی یعنی صحبت کے بغیر اور ان کی شرکت کے بغیر یہ مشاعرے اتنے کامیاب نہیں ہو سکتے تھے۔ تو یہ چند باتیں ہیں جو میں نے عرض کی ہیں۔ یہ بہت فخر کے ساتھ یہ کہتے ہیں نظر صاحب کہ ان کا تعلق جگر اسکول سے ہے، اور آپ جانتے ہیں کہ جگر صاحب کے یہاں تغزل جو ہے وہ بنیادی حیثیت رکھتا تھا، اسی لیے رئیس المتغزلین انہیں کہا گیا۔ نظر صاحب کے یہاں وہ جو جگر صاحب کا ایک خاص انداز جسے ہم پیراڈاکسیکل ایکسپریشن کہتے ہیں، وہ خاص طور پہ نظر صاحب کے یہاں ہے کہ ایک معلوم ہوتا ہے کہ جیسے متضاد بات کہی گئی ہے لیکن اس کے اندر ایک جمالیاتی ربط ہوتا ہے، جس سے آپ سمجھتے ہیں کہ مانوس الفاظ ہیں، وہی کلاسیکی انداز ہے، وہی اسلوب ہے، وہی استعارے ہیں، لیکن ان سے ایک نئی بات، آج کی زندگی کی بات کہی گئی ہے۔ تو یہ تو چند باتیں تھیں جو میں نے عذرائے امتثال امر یہاں بیان کی، اور نظر صاحب سے خود ان کا کلام سننے کے لیے ہم بےتاب ہیں، اس لیے کہ ان کا ترنم، ان کا کلام دونوں اس طرح یکجان ہو جاتے ہیں کہ ایک کو دوسرے سے الگ نہیں کیا جا سکتا۔ میں منتظمین کو مبارکباد دیتا ہوں کہ نظر صاحب کو انہوں نے اس محفل میں لا کر ہمارے لیے بہرحال ایک لمحہ فکریہ پیدا کیا کہ ہمیں اور کیا کرنا چاہیے نظر صاحب کے سلسلے میں۔ شکریہ۔